बालबक की फतह के बाद हजरत अबू उबैदा रजी अल्लाह अन्हु ने शहर के इंतजामी इस्तेहकामात पर तवज्जो दी। अपना निगरान मुकर्रर किया, कुछ फौज जहां छोड़ दी और बाकी लश्कर को लेकर हमस की तरफ कूच किया। सरहद पर लश्कर उतारा और हमस के हाकिम मरीस रूमी को खत लिखा, जिसमें तहरीर था कि मुआहिदा की मियाद खत्म हो चुकी है, हम सरहद पर मुकीम हैं। अगर मुआहिदा कायम रखना मंजूर है तो सालाना खिराज अदा कर दो, अगर ये पसंद नहीं तो तलवार के फैसला पर यकीन रखो, ताकि हम तुमसे फारिग होकर किसी और तरफ का रुख करें। ये खत एक रूमी गुलाम के हाथ भेजा गया। गुलाम मरीस के हुजूर पहुंचा तो उसने हस्बे कायदा उसे सजदा किया। मरीस ने खुश होकर पूछा, क्या तुम भी मुसलमान हो चुके हो? गुलाम ने कहा, अगर मैं मुसलमान होता तो आपको सजदा न करता, क्योंकि मुसलमान खुदा के सिवा किसी के सामने सजदा रेज नहीं होते। मैं हस्बे साबिक ईसाई हूँ। मुसलमान किसी को मजहब तब्दील करने पर मजबूर नहीं करते। गुलामों से बेटों का सा सुलूक करते हैं, जो खुद खाते पहनते हैं वही गुलामों को खिलाते पहनाते हैं। उनके यहाँ गुलाम और आका में कोई फर्क नहीं। मरीस ने अपने सरदारों को बुलाया और पूछा कि हम सुलह करें या जंग। सरदारों ने जवाब दिया, जो सरदार चाहता है हम वही करेंगे। मरीस ने कहा, मुझे अपने बहादुरों से यही उम्मीद है। हमारा कला मजबूत है, सामान रसबो हरद काफी से ज्यादा है। अहले हमस की शुजाअत मशहूर है। शहनशाह को हम पर एतमाद है। इसके अलावा जल्द ही अंताकिया से कमक भी आने वाली है। मेरा इरादा है कि हम अरबों को अपनी शुजाअत से हैरान करें, अपना लोहा मनवाएं और शहनशाह का कुर्ब हासिल करें। रूमी गुलाम मरीस का जवाब लेकर आया और बताया कि मरीस मरने मारने पर तैयार है और सुलहनामे की तजदीद पर रजामंद नहीं। सिपा सलार ने लश्कर को तैयारी का हुक्म दिया। वहां क्या देर थी, हुक्म सुनते ही मुजाहिदीन घोड़ों की पीठ पर सवार हो गए और अगले हुक्म का इंतजार करने लगे। हजरत सिपा सलार ने मैसरा बिन मसरूक को 5000 मुजाहिदीन के साथ उनकी मदद के लिए मुकर्रर किया और उन्हें कूच का हुक्म देकर बाकी लश्कर को अपने साथ लिया। कला के सामने पहुंचकर लश्कर को आरास्ता किया और हमला के लिए तैयार हो गए। मरीस अपनी फौज के साथ कला से निकला, बड़े करोफर से आगे बढ़ा, अपने लश्कर को तरतीब दिया। हथियारों की चमक दमक से मैदान में रोशनी हो गई। सूरज ने किरणों के नेजे ताने और मैदान जंग का नजारा करने लगा। रूमी फौज दीवार आहन की तरह जमी खड़ी थी, हरकत का नामो निशान न था। इस्लामी हर अव्वल बढ़ा और इस लोहे की दीवार से टकरा गया। कला से तीर बारिश की तरह बरसने लगे। मुजाहिद पीछे हटे, फिर तुंद मौजों की तरह आगे बढ़े। रूमी साहिल से टकराए और बेनीले मराम होकर वापस लौटे। सिपा सलार ने ये कैफियत देखी तो तड़प उठे, पुकार कर कहा, बहादुरों मौत से डरते हो? मौत का एक दिन मुअय्यन है, मौत से डरोगे तो टल नहीं जाएगी। डरकर मौत से गले मिलो, इस्लाम का नाम रोशन करो, खुदा और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रजामंदी हासिल करो। जन्नत सामने है और दोज़ख पीछे। आगे बढ़ो कि जन्नत के दरवाजे खुले हैं। अबदी नेमतें हासिल करो। रूमियों को बता दो कि मुसलमान खुदा के सिवा किसी से नहीं डरते। खुदा तुम्हारा हामी और नासिर हो। जो ही ये ललकार मुजाहिदीन के कानों तक पहुंची, वो अबदी सुरूर के नशे में झूम गए। हजरत खालिद रजी अल्लाह अन्हु ने मरीस के कलब पर हमला कर दिया। अल्लाह अकबर के नारों से मैदान जंग गूंज उठा। लोहे से लोहा टकराया, तलवारों की झंकार उठी और नेजों की खचाखच का शोर मच गया। जंग की आग तेज हुई, गर्दनें कटने लगी, सर जमीन पर गिरने लगे, जख्मी चीखने लगे, घोड़े लाशों को कुचलने लगे, मौत डर डर कर भागने लगी, खून बहने लगा, मैदान सुर्ख हो गया। एक रूमी पहलवान गरजता ललकारता सांप की तरह फुंकारता, नेजा हिलाता, तलवार चलाता सैफ इलाही के सामने आया और आते ही ललकार कर तलवार का वार किया। सैफ इलाही ने दुश्मन का वार खाली कर दिया। बढ़कर तलवार मारी तो तलवार जीरा की कड़ियों में फंस गई। जोर लगाया तो तलवार टूट गई। दस्ता मुजाहिद के हाथों में आ गया। आप रजी अल्लाह अन्हु ने दस्ता एक तरफ फेंका और रूमी से लिपट गए। उसे जमीन से उठाया, नाराए तकबीर बुलंद किया और सर के बल जमीन पर दे मारा। दुश्मन की गर्दन टूट गई और फिर वो उठ न सका। मुजाहिद ने उसकी तलवार झपट कर उठाई और उसी तलवार से रूमियों का खून बहाने लगा। दाएं बाएं आगे पीछे तलवार ही तलवार थी और इस इलाही तलवार को रोकने वाला कोई नहीं था। मैसरा बिन मसरूक, मरकाल बिन हाशिम, कैस बिन हर्रा और अकरमा बिन अबू जहल ने दुश्मन पर मौत मुसल्लत कर दी। तलवारें चलाते, नारा लगाते, लश्करियों का खून गरमाते रहे और बढ़ते ही चले जा रहे थे।
رومی بھیڑ بکری کی طرح ذبح ہو رہے تھے۔ میدان جنگ لاشوں کا شہر تھا، خون اتنا بہا کہ زمین چھپ گئی۔ اکرمہ بن ابو جہل کی تلوار بے امان تھی، یہ شیر کبھی دائیں بڑھ جاتا اور کبھی بائیں طرف سے حملہ کر دیتا۔ وہ دو دستی تلوار چلاتا کہ دشمن بھاگتے پھرتے، جب کوئی راستہ نہ پاتے تو تلوار کے آگے سر جھکا دیتے، سرخ روح ہوتے اور شاہراہ جہنم پر چل دیتے۔ اکرمہ کی تیر زنی سے دشمن گھبرایا ہوا تھا، وہ اس شیر کو نرغے میں لیتے مگر یہ باہر نکل جاتا، اگرچہ جسم پر بے شمار زخم تھے مگر اسے پرواہ نہیں تھی۔ وہ مست ہاتھی کی طرح چنگھاڑتا اور دشمنوں کو مارتا پچھاڑتا آگے ہی بڑھتے جا رہا تھا۔ آفتاب سر پر آیا اور مغرب کی طرف ڈھلنے لگا، مگر لڑائی ابھی زوروں پر تھی۔ رومی بھاگتے اور پھر منظم ہو کر حملہ کر دیتے۔ عصر کا وقت ہو گیا، آخر اکرمہ تھک کر چور ہو گیا۔ زخموں سے اتنا خون بہہ چکا تھا کہ گھوڑا سرخ ہو رہا تھا۔ دشمن کے گھیرے کو بار بار توڑنے والا مجاہد نرغہ میں آ ہی گیا اور رومیوں کی تلواروں نے اسے شہید کر دیا۔ اکرمہ کی شہادت سے مسلمانوں کے خون میں بجلی دوڑ گئی، انہوں نے انتقام انتقام پکارا اور رومیوں پر اس شدت سے حملہ کیا کہ انہیں بھاگتے ہی بنے۔ جو مرے وہ میدان میں رہے، جو بچ گئے وہ بھاگے اور قلعہ میں داخل ہو کر دروازے بند کر لیے۔ مسلمان دیوانہ وار بڑھے مگر قلعہ پر سے پتھروں اور تیروں کا وہ می برسا کے دروازہ تک پہنچ نہ سکے۔ شام ہو چکی تھی، گہرا اندھیرا پھیل رہا تھا، دشمن قلعہ بند ہو چکا تھا۔ مجاہد پلٹے اور اپنے کیمپ میں آ گئے۔ اکرمہ رضی اللہ عنہ کی شہادت بڑا صدمہ تھی، مگر مجاہدین نے انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھ کر صبر کیا۔ حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالی عنہ آج کی لڑائی سے پریشان تھے، کیونکہ بہت سے مجاہدین نے جام شہادت نوش کیا تھا۔ انہوں نے حضرت خالد رضی اللہ عنہ سے کہا، اس قلعہ کو فتح کرنے کی ترکیب سوچو، اگر یہ سلسلہ یوں ہی چلتا رہا تو گویا ہم بند کے رہ گئے اور ہم اس کو دیکھ کر باقی شہروں کے رومی بھی شیر ہو جائیں گے۔ حضرت خالد رضی اللہ عنہ نے کہا، قلعہ بندی مضبوط ہے، انتظام کافی ہے، فوج بھی کثرت سے ہے، اس صورت میں قلعہ پر حملے بے سود رہیں گے۔ اگر ہم فوج کو پیچھے ہٹا لیں اور یہ ظاہر کرے کہ ہم لڑائی سے اکتا کر پیچھے بھاگے جاتے ہیں تو رومی ہمارا سامان لوٹنے کے لیے قلعہ سے ضرور باہر نکلیں گے۔ اگر وہ نکل آئیں تو پھر ان سے نپٹ لینا کچھ مشکل نہیں۔ اگر آپ میری تجویز پر عمل کریں تو انشاءاللہ بہت جلد قلعہ فتح ہو جائے گا۔ آپ عورتوں، سامان اور پیادہ فوج کو پیچھے لے جائیں، ہم صبح ان سے لڑنے کی بجائے پیچھے ہٹ جائیں گے، وہ لازماً ہمارا پیچھا کریں گے، پھر ہم ان سے اچھی طرح نپٹ لیں گے۔ حضرت خالد رضی اللہ عنہ کی اس تجویز پر عمل کیا گیا۔ اسباب، عورتیں اور پیادہ فوج رات کی تاریکی میں کیمپ سے پیچھے ہٹا دی گئیں۔ صرف سوار رہ گئے، وہ بھی اس حالت میں تھے کہ گویا اپنی فوج کے پیچھے جانے کے لیے تیار ہیں۔ کیمپ میں ایک مصنوعی کھلبلی سی پیدا تھی، خیمے ڈیرے اکھڑ چکے تھے، کچھ سامان باندھا جا رہا تھا، اشیاء سمیٹی جا رہی تھی۔ یوں معلوم ہوتا تھا کہ جاندار اور بے جان دونوں متحرک ہیں اور کہیں چلے جانے کی تیاری ہے۔ صبح ہوئی اور آفتاب کی روشنی سے منور ہو گئی۔ رومی جاسوس مسلمانوں کی یہ حالت دیکھ چکے تھے۔ انہوں نے مریض سے کہا، سردار، اسلامی فوج واپس جا رہی ہے، اسباب تیار ہو رہا ہے، پیدل فوج جا چکی ہے، سوار تیار کھڑے ہیں، کیمپ نزاع کی حالت میں ہے اور اب یہ آبادی ویرانی کے قریب پہنچ رہی ہے۔ مریض کی نظر بھی اسلامی کیمپ کی ہلچل پر تھی۔ جاسوسوں کی تائید نے اس کے حوصلے بلند کیے۔ اس نے قلعہ کا دروازہ کھولا، اپنا لشکر قلعہ سے نکالا اور آہستہ آہستہ اسلامی کیمپ کی طرف بڑھنے لگا۔ اس کے باوجود اسلامی کیمپ خاموش تھا۔ جب مریض نے بھگدڑ کی کیفیت ملاحظہ کی تو فوج کو حملے کا حکم دیا۔ لشکریوں نے فوراً باغیں اٹھائیں اور اسلامی کیمپ پر ہلہ بول دیا۔ مجاہدین نے لڑنے کی بجائے اپنے گھوڑوں کو پیچھے کی طرف پھیر دیا، گویا وہ ڈر کر بھاگنے لگے ہیں۔ یہ دیکھ کر مریض اور بھی شیر ہو گیا۔ اس نے للکار کر اپنے بہادروں سے کہا، یہ بھگوڑے جانے نہ پائیں، بڑھو اور ان سے مل جاؤ اور تکا بوٹی کر دو، اپنے بھائیوں کا بدلہ لو، ایک کو بھی زندہ نہ چھوڑو، قیامت برپا کر دو، ایسا سبق دو کہ اسے دہرانے کے قابل بھی نہ رہیں۔ اپنی پاک سرزمین ان کے منحوس قدموں سے پاک کرو، بڑھو، مارو، قتل کرو اور اپنی شجاعت کا سکہ بٹھا دو۔ رومی اور بھی جوش میں آ گئے، مجاہدین کے پیچھے بھاگے، قلعہ سے کئی فرسنگ دور نکل آئے۔ اچانک مجاہدین نے گھوڑوں کا رخ پھیرا اور رومیوں پر حملہ آور ہوئے۔ رومی فتح کے نشہ میں سرشار بڑھتے ہی جا رہے تھے، ان کی صفیں درہم برہم تھیں۔ اب جو مجاہدین نے پھر کر حملہ کیا تو آسان فتح ہو گئے۔ مجاہد رومیوں کے لشکر میں گھس گئے۔
नाराए तकबीर से मैदान गूंज उठा। इस शिद्दत से हमला किया कि जरा सी देर में सारा मैदान रोमी लाशों का खेत बन गया। हर तरफ खून की नदियां बह निकली। घोड़ों के सुमों को फतह की मेहंदी लग गई। मौत ने दुल्हन का लिबास पहन लिया। रोमियों से दौड़ दौड़ कर गले मिली। चंद ही घंटों में मैदान साफ हो गया। तलवारें मुजाहिद अपने फर्ज से सुबकदोश हो गए। मरीज कत्ल हुआ। बहुत थोड़े रोमी जान बचाकर भाग सके। जब कले में यह खबर पहुंची तो एक कोहराम मच गया। सबको अपनी अपनी जान की पड़ गई। गुलामी का तौक गले घोंटने लगा। बड़े बूढ़े एक वफद की सूरत में कला से निकले, नंगे सर नंगे पांव, रोते अश्क बहाते सिसकियां भरते हाथ बांधे इस्लामी कैंप में जा पहुंचे। सालारे लश्कर के पांव पड़े और अमान अमान पुकारने लगे। हजरत अबू उबैदा रजी अल्लाह अन्हु ने यह हाल देखा तो दिल नरम हो गया। दुश्मनी का ख्याल जाता रहा। फौरन अमान दे दी और कहा, जाओ सालाना खिराज अदा कर दो और मजे से जिंदगी गुजारो। मुसलमान तुम्हारी हिफाजत करेंगे और तुम्हारे मजहबी उमूर में कोई मदाखलत नहीं होगी। मगर याद रखो कि अगर तुमने फिर शरारत और बगावत पर कमर बांधी तो तुम्हारे लिए अमान का दरवाजा इसी तरह बंद होगा जिस तरह शैतान के लिए जन्नत के दरवाजे मसदूद हैं। अहले हमस ये सुनकर ममनून हुए और शुक्रगुजार होकर वापस लौटे। सालाना खिराज अदा किया और मरीज पर लानतें भेजते हुए इस्लामी लश्कर की तारीफ के गीत गाने लगे। हजरत अबू उबैदा रजी अल्लाह अन्हु ने शहर में अपना निगरान मुकर्रर किया। जरूरत के मुताबिक कुछ मुजाहिदीन को वहां ताइनात किया और हमस शहर से हटकर एक सरसब्ज़ो शादाब मकाम में कयाम किया। सोचने लगे कि अब बैतुल मक़दस पर चढ़ाई करनी चाहिए ताकि कैसर का दारुल हुकूमत अंताकिया बाकी शाम से कट जाए और फलस्तीन पर अमली कब्जा हो जाए, या अंताकिया पर हमला करके शाही दारुल हुकूमत को कब्जा में लाया जाए। मशहूर इस्लामी जंगों पर सीरीज की मजीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल हिस्टोरिक इन्फो को सब्सक्राइब कर लें और हर लम्हा बाखबर रहने के लिए घंटी के निशान को भी दबा दें। जिंदगी रही तो जल्द ही दोबारा मुलाकात होगी। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।